Welcome to Global Information Security Society for Professionals of Pakistan. मेरा नाम नसीम बेग है, 7th entry Abdalian, and मैंने 7th entry means के 1965 में वहाँ से पास आउट किया और कराची आके चार्टर्ड अकाउंटेंसी के लिए वहाँ तो मैंने वही FSC प्री इंजीनियरिंग की थी। फिर कराची आके ये जो CA की ट्रेनिंग होती है फर्गुसन कंपनी जो PwC के साथ लिंक है, वो 5 साल का प्रोग्राम था क्योंकि मैंने बीकॉम वगैरह नहीं किया हुआ था, वो ज्वाइन किया। तो 1970 में मैंने क्वालिफाई कर लिया चार्टर्ड अकाउंटेंट। अर्ली डेज में मैंने ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री ज्वाइन की, बाद में वो दौर आया नेशनलाइजेशन वगैरह का, वो नेशनलाइज हो गई। तो मेरा कुछ टाइम उधर गुजरा, कुछ फिर फाइनेंशियल सर्विसेज में मेरी स्टार्टिंग पॉइंट था अबू धाबी इन्वेस्टमेंट कंपनी बैक इन 1977 जहाँ मैंने ज्वाइन किया, और वहाँ से वो थोड़ा सा फिर मैं फाइनेंशियल उसमें आ गया। ऑफ एंड ऑन मैं फिर बीच में बिटवीन फाइनेंशियल सर्विसेज एंड ऑटो के ज़्यादा इन्वॉल्व रहा, बट मोर सो इन द रिसेंट ईयर्स फाइनेंशियल सर्विसेज। तो अबाउट 20 साल पहले मैंने एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी या जो म्यूचुअल फंड कंपनी होती है वो लॉन्च की इन कोलैबोरेशन विद आरिफ हबीब ग्रुप, और वही उसी में इन्वॉल्व रहा हूँ। आज मैं डे टू डे नहीं लुक आफ्टर करता हूँ, वाइस चेयरमैन ऑफ दैट कंपनी, जो फिर बाद में हमने उसका जॉइंट वेंचर कर लिया हुआ फिर MCB बैंक, वो MCB आरिफ हबीब इन्वेस्टमेंट्स एंड सेविंग्स या इन्वेस्टमेंट्स कहलाती है। उसके अलावा फिर मैं ग्रुप के मुख्तलिफ कंपनियों के बोर्ड्स पर भी हूँ। तो एक रीट मैनेजमेंट कंपनी है जो रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है, वो हमारे ग्रुप ने यहाँ पे पहला वाला लॉन्च किया है कि कराची में डॉल्मन मॉल वगैरह है उसका, तो आई चेयर दैट बोर्ड ऑल्सो। उसके अलावा एक ग्रुप की कंपनी है पावर सीमेंट, वो भी मैं चेयर करता हूँ। फिर एक हमारी कंपनी है आयशा स्टील, जो फ्लैट स्टील बनाती है, तो वो भी मतलब बनाती है, मतलब रोल करते हैं इंपोर्टेड हॉट रोल्ड स्टील, तो उसके बोर्ड पर भी हूँ। फिर RFV कॉर्पोरेशन जो होल्डिंग कंपनी है उसके बोर्ड पर भी हूँ। तो अब मेरी मतलब इन्वॉल्वमेंट ब्रॉडर स्केल पे है, नॉट सो मच इन फाइनेंशियल सर्विसेज। सो दैट्स अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन। और आज जो मैं चाह रहा हूँ कि ज़रा मैं स्पेसिफिकली एक फैसिलिटी है जो वॉलंटरी पेंशन स्कीम कहलाती है, जो आज से कोई 15 साल पहले लॉन्च हुई थी अंडर दी सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन की गाइडलाइन से। तो उसमें फैसिलिटी है कि लोग महीने के महीने कुछ पैसा जमा कराते रहें और वो किस तरीके से आगे इन्वेस्ट हो। और अगर कोई 21 साल की उम्र पे स्टार्ट करे तो मे बी फॉर नेक्स्ट 40 इयर्स वो जमा करते रहे, उसके बाद फिर उस पैसे को इस्तेमाल कर सके टू पे फॉर रिटायरमेंट। तो दैट इज द स्कीम विच आई वुड लाइक टू टॉक अबाउट। थोड़ा सा फिर मैं पाकिस्तान की इन्वेस्टमेंट सिनेरियो पे भी just briefly touch कर दूंगा, but let me start with sharing a screen on the points I would like to cover. तो पहला पॉइंट ये है कि all of us need to put away some money towards retirement, खास तौर से आप लोग जो पाकिस्तान से बाहर काम कर रहे हो और ये गल्फ रीजन में कोई परमानेंट रेजिडेंट्स तो बन नहीं सकते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको रीलोकेट होना है, वेदर यू कम बैक टू पाकिस्तान और यू गो एल्सवेयर इन द वर्ल्ड, जहाँ भी आप सेटल हो जाते हो। कुछ लोग कनाडा वगैरह चले जाते हैं, बट लेट्स से मोस्टली पाकिस्तान वापस आते हैं। तो जब उस स्टेज पर आए तो एक कोई रिटायरमेंट प्लान बना हुआ हो कि आपने रिटायर करना है, तो आपको कुछ फाइनेंशियल नीड्स होंगी, तो वो पूरी हो जाए। तो ये तो खैर एक सिंपल सी बात है, एवरीवन वुड एग्री कि कुछ सेविंग्स होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए उसका एक मैं मोटा अंदाज़ा दे सकता हूँ कि देखिए, जब आप रिटायर करते हो तो आपको जो वर्सेस योर नॉर्मल अर्निंग रिप्लेसमेंट इनकम चाहिए होती है, वो 100% ऑफ योर अर्लियर इनकम नहीं होती है। जो अगर मैं आज 100 कमा रहा हूँ
اور اس میں سے کچھ میں سیو بھی کر رہا ہوں, کچھ میں جیسے بچوں کی تعلیم پہ خرچ رہا ہوں, کچھ میں کوئی اور مارگیج فائنینس میں دے رہا ہوں, کوئی اور چیزیں جو بھی ہیں میرے اخراجات وغیرہ ہیں. تو وہ سارے اخراجات تو وہ والے آؤٹ فلوز نہیں رہتے ہیں. اب نہ ڈیورنگ ریٹائرمنٹ تو مجھے مزید سیف نہیں کرنا ہے. مجھے عموماً یہ ہوتا ہے کہ بچوں کی تعلیم وغیرہ پوری ہو گئی ہوتی ہے, ان کی شادی بیاہ بھی ہو گئے ہوتے ہیں, تو دی کیش فلو نیڈس آر ریڈیوسڈ. تو اگر 100 کما رہا ہوں, ہو سکتا ہے میرا 50-60 پر بھی ایک ریزنیبل لائف اسٹائل مینٹین ہو سکے آف سملر کنڈیشن جس میں میں ابھی یوز ٹو ہوں. دوسرا یہ ہے کہ جب میں پیسے سیو کرتا ہوں تو مجھے اس کو پروٹیکٹ کرنا ہے, اور پروٹیکٹ میں دو ایریاز ہوتے ہیں. ایک تو بھی پروٹیکٹ کرنا ہے کہ میں نے گھر پہ رکھے ہیں تو کوئی آ کے لوٹ نہ لے, اگر میں نے بینک میں رکھے ہیں تو بینک نہ بند ہو جائے وغیرہ. تو وہ تو ایک بیسک پروٹیکشن ہوگی کہ بھی میں نے کیسے ان کو لک آفٹر کرنا ہے. بٹ ناٹ اونلی دیٹ, دوسری امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے, اور یہ کسی انوائرمنٹ میں بھی ضروری نہیں ہے کہ پاکستان میں ہوں, کہ جو آپ پیسہ جمع کر رہے ہو اس کی پرچیزنگ پاور بھی مینٹین ہو آئندہ جب آپ کو ضرورت پڑے گی. تو ایک میں موٹا اندازہ دے دوں کہ اگر انفلیشن نہ ہو بالکل, اور میں اپنی آمدنی کا 20% جمع کر رہا ہوں اور 40 سال کرتا رہا ہوں, تو میرے پاس جو پول جمع ہو جائے گا, اور ابھی میں زیوم کر رہا ہوں کہ زیرو انفلیشن ہے جسٹ ٹو السٹریٹ دی پوائنٹ. تو اور یہ پھر میں سوچتا ہوں کہ بھی اب میں چلو اب ریٹائر ہو رہا ہوں اور مجھے 20 سال شاید میں سروائیو کر جاؤں, تو اس 20 سال میں میں کیا خرچ سکتا ہوں. تو وہ جو 40 سال میں 20% پر منتھ جمع کیا ہے, تو اور 20 میں صرف خرچنا ہے, مطلب ہاف دی پیریڈ میں, تو اس کا مطلب ہے کہ مجھے جو اب منتھلی اویلیبل ہوگا وہ 40% آف مائی اوریجنل ارننگ جو ہوتی تھی اس کا ہے, کہ بھی 100 میں سے 20 جمع کر رہا تھا 40 سال کے, اب اس کو 20 سال میں استعمال کروں گا تو 40% آف دیٹ اویلیبل ہو جائے گا. لیکن وہ 40% ہو یا 60 ہو یا جتنا بھی میں سیو کروں, اور اس کی پرچیزنگ پاور ایروڈ کر جائے جو دنیا بھر میں ہوتا ہے. اگر آپ ایک سمپل سی چیز لے لیں, بیک ان دی ارلی 70s جب یہ گولڈ سٹینڈرڈ پر چل رہا تھا $US, تو $35 سے آپ 1 اونس سونا US گورنمنٹ سے لے سکتے تھے جا کے, یہ میرے ڈالر کی ویلیو ہے. آج پتہ نہیں $1800 کی ضرورت ہے ٹو بائی 1 ounce. تو مطلب وہ صرف پاکستان نہیں ہے, اٹ از ورلڈ اوور کرنسیز کیپ لوزنگ ویلیو, اور اسی کی وجہ ہے پھر لوگ آلٹرنیٹ سوچ رہے ہیں کہ یہ کوئی ڈیجیٹل کرنسیز آ جائیں اور یہ ہمارا ڈپینڈنس آن گورنمنٹ وغیرہ ہٹ جائے. وہ ایک ڈفرینٹ ٹاپک ہے, لیکن آن دی اینڈ آف دا ڈے کوشش یہی ہے کہ میری پرچیزنگ پاور نہ خراب ہو. تو پرچیزنگ پاور کو ریٹین کرنے کے لیے آپ انویسٹ کرتے ہو, اور اس میں جو آپ کے پاس آپشنز ہوتی ہیں نارملی فار پیپل ایوریج پرسن سیلری ارنر ٹائپ ایٹسیٹرا, کہ بھئی آپ نے کوئی یہ شیئرز وغیرہ میں لگا لیا, کمپنیوں کے شیئرز میں حصے دار بن گئے, یا جو ڈیٹ انسٹرومنٹس ہوتے ہیں کہ کوئی بورو کر رہا ہے پیسہ ویدر کارپوریٹ انٹیٹی یا حکومت, وہ کچھ آپ نے بانڈس خرید لیے, اور کچھ جو شارٹر اینڈ ہوتا ہے کہ جس کو منی مارکیٹ کہتے ہیں, ٹریجری بلز وغیرہ. تو ان میں فرق یہ ہوتا ہے کہ تھوڑی سی ان کے رسک پروفائلنگ ڈفرینٹ ہو جاتی ہے, which I'll talk about in a moment. بٹ ایک اور بڑی اچھی آپشن ہوتی ہے جو پاکستان میں اب شروع ہو رہی ہے, بٹ باقی ممالک میں ہوتی ہے, ناٹ سو نیسسرلی اگین فار نان نیشنلز آف GCC, which is buying a home on mortgage. تو وہ بھی افیکٹولی سیونگ ہی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو ہر مہینے کچھ X% آف یور سیلری پہ باندھ دیا, وہ پراپرٹی کی پرائس آج آپ نے لاک ان کر لی, اور آپ پیسے دیے جا رہے ہو, اور اگلے 30-40 سال میں اس پراپرٹی کی ویلیو ان لائن ود انفلیشن, اینڈ صرف انفلیشن نہیں, پراپرٹی کی اگر پاکستان میں آپ بات کرو گے تو ویلیوز اس کے بھی بڑھ رہی ہیں کہ ہمارے ہاں ابھی تک یوتھ بلج چل رہا ہے, اور
पॉपुलेशन ग्रोथ रेट ऊंचा है, more than 2%, so the potential demand for property will remain for foreseeable future. इसके बरक्स जो ममालिक में maturing populations हैं और जहाँ पर growth of population कम हो गया, जिस तरह जापान अगर आप ले लें, तो वो reverse sort of उसमें आ गए कि वहाँ पर properties ज़्यादा हैं, buyer कम हैं. So maybe the property would not be a great investment out there today, but for Pakistan it would be a good investment. तो अगर आपको यहाँ mortgage finance मिल सके और प्रॉपर्टी ले लो, तो वो बड़ा अच्छा एक तरीका है कि आपने प्रॉपर्टी अब ले ली आज के दाम पे और प्रोटेक्ट हो गए, और रफ्ता रफ्ता आप पे कर रहे हो, तो जो पे करोगे जिसमें आप जो भी आप वो शरिया कंप्लायंट हो ना हो, सूद हो, मार्कअप हो, जो भी हो, उससे ज़्यादा आपकी प्रॉपर्टी वैल्यू ग्रो कर जाएगी, तो इट विल बी वर्थ योर मनी. तो ये तो एक ऑप्शंस हो गई कि आप कहाँ इन्वेस्ट कर सकते हो. अब आई विल टॉक अबाउट the risk and reward of different asset classes. और ये दुनिया भर में ये होता है कि अमूमन देखा गया है कि शेयर्स पे ज़्यादा लॉन्गर टर्म में रिटर्न आ जाते हैं, डेट इंस्ट्रूमेंट्स पे कम आते हैं, और जो शॉर्ट टर्म डेट इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो मनी मार्केट ट्रेजरी बिल्स वगैरह चलाते हैं उनमें लीस्ट होता है. तो इसकी एक बेस है कि जो हुकूमत कहीं की भी होती है, वो अगर बोरो करती है आके मार्केट में, तो उसको कम से कम जो रनिंग इन्फ्लेशन होता है उस वक्त रेट उतना तो पैसा देना पड़ता है, वरना कोई खरीदेगा नहीं उनका इंस्ट्रूमेंट, क्योंकि उनको लोगों को ये तो यकीन है कि भी ये मेरे पैसे बोरो कर रहे हैं वापस कर देंगे, हुकूमत है उसके पास तो छापा खाना है नोटों का, इर्रिस्पेक्टिव किस मुल्क में आप हो, और वो मुझे पैसे वापस कर देंगे. लेकिन अगर वो बहुत ज़्यादा नोट छाप चुके और इन्फ्लेशन मतलब वो देयर टू मेनी नोट्स चेसिंग फ्यू वोट्स, तो इन्फ्लेशन होगा. सो जो भी इस वक्त इन्फ्लेशन रेट नज़र आ रहा है उस कम से कम उतना तो मुझे कॉम्पनसेशन वो दें इन टर्म्स ऑफ इंटरेस्ट और मार्कअप जो भी. तो वो एक बेस होता है कि जिसको आप रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट कहते हो, रिस्क फ्री इन टर्म्स ऑफ क्रेडिट वर्दीनेस, कि भी वो छाप के तो दे सकती है हुकूमत. तो मेरा ये नहीं है कि वो मेरा असल पैसा वापस नहीं आएगा, लेकिन असल की परचेजिंग पावर कितनी होगी वो मैं कवर करता हूँ थ्रू इन्फ्लेशन. तो गवर्नमेंट को आमतौर से पैसा रेज करने के लिए मिनिमम वो देना पड़ता है. फिर आप बॉन्ड ले लें. पहले मैं गवर्नमेंट बॉन्ड की बात कर लूँ. अब अगर एक गवर्नमेंट कहती है कि भाई 6 महीने के पैसे चाहिए, तो चलो 6 महीने का इन्फ्लेशन वगैरह नजर आ रहा है. लेकिन अगर एक गवर्नमेंट आके कहती है मुझे 10 साल का पैसे यूज होता है, मुझे कोई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट लगाना है, तो उसमें इतना टाइम लगेगा जब रीपे कर सकेंगे, तो फिर गवर्नमेंट को वो जो बेस इन्फ्लेशन था उससे कुछ ज़्यादा देना होगा, क्योंकि उसमें दो चीज़ें हैं कि एक तो अगले 8-10 साल क्या इन्फ्लेशन रहेगा, तो वो अगर मैं रिस्क ले रहा हूँ तो मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा मांगूंगा कि भैया मैं इतने दिन लॉक इन हो रहा हूँ, मैं रिस्क ले रहा हूँ. दूसरा, वो जो मुझे 10 साल के बाद पैसे मिलेंगे, कभी अगर मुझे लिक्विडिटी की जरूरत पड़े और वो बॉन्ड बेचने जाऊँ तो वो शायद थोड़ा सा मुझे पूरे पैसे ना मिल सकें. तो इसलिए गवर्नमेंट बॉन्ड जो होगा वो ये जो शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट गवर्नमेंट का हो उससे ज़्यादा इंटरेस्ट देगा. अब आप आ जाएं एक बिजनेस कंसर्न पे. अगर वही बॉन्ड रेज करना चाहेगा तो वो चूंकि खुद नोट नहीं छाप सकते हैं, उनको गवर्नमेंट से मजीद कुछ एक्स्ट्रा देना पड़ेगा. तो ये तो साइड हो गई ऑफ हैविंग टू पे to raise money. You need to pay enough compensation according to the investment horizon या जितने अरसे में आप वापस करोगे. इसी तरह अगर एक बिजनेस मार्केट में जाती है बोरो करने और उसको X%, लेट से उसको 4% देना पड़ता है, तो वो तभी करेगी अपना हिसाब किताब निकाल के कि वो 4 से ज़्यादा अपनी बिजनेस में कमा सके, तभी वो बारा कहेगा उसके कि भी मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ तो मुझे कम से कम ज़्यादा मिले. दूसरा ये होता है कि बिजनेस में अगर मैं एक चीज़ बिजनेस चला रहा हूँ और एक चीज़ 100 रुपए की बेच रहा हूँ जिसमें 10 रुपए मुझे बच रहे हैं, 10%, और इन्फ्लेशन आना शुरू हो जाता है और एक वक्त आता है कि मैं वही चीज़ अब 150 की बेच रहा हूँ, तो और अगर मेरा वो
अर्निंग कैपेसिटी लगभग 10% रहेगी, तो उस पर अब मैं 15 रुपए कमाना शुरू कर दूंगा। तो अगर मेरी कंपनी का एक ही शेयर इशू हुआ था और वो 10 रुपए का शेयर था और 1 रुपया कमा रहा था, तो अब वो 1.5 रुपया कमाना शुरू कर देगा, तो मेरे शेयर की वैल्यू बढ़ जाएगी बाकी लोगों की नज़र में। तो इसलिए जो शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं तो वो इन्फ्लेशन की लाइन में, और साथ साथ में अगर मैं बिजनेस सक्सेसफुल हूँ और ग्रो कर लूँ, तो जहाँ मैं अगर 1 रुपया कमा रहा था और मैं बिजनेस ग्रोथ की वजह से, अब सिर्फ इन्फ्लेशन की वजह से 2 रुपए कमाना शुरू कर दूँ, जिसमें 50 पैसे इन्फ्लेशन के हैं और 50 बिकॉज मैंने बिजनेस बढ़ा लिया है, तो अब मेरे शेयर की वैल्यू और ऑलमोस्ट डबल हो जाएगी अगर मैं मार्केट में बेचने जाऊंगा। तो शेयर की वैल्यू 2 वजूहत से बढ़ती है। एक तो चूंकि इन्फ्लेशन है, तो वो इन्फ्लेशन से बेनिफिट करते हैं मोस्ट बिजनेसेस, तो जो भी चीज वो बेच रहे हैं उसके दाम बढ़ा लेते हैं। सेकेंडली, अगर बिजनेस ग्रो करता है तो उसकी भी, क्योंकि वो ज्यादा कमाई हो रही है उसी बिजनेस में से, तो वो पर शेयर ज्यादा कमाई हो जाती है, तो उस शेयर की वर्थ बढ़ जाती है। तो ये तो हो गए बेसिक्स। अब होता ये है कि मार्केट में सारे लोग बेसिक्स लेकर इन्वेस्ट करने नहीं आते हैं। कोई लोग, मोस्टली लोग सोचते हैं यार स्टॉक मार्केट है, मैं लगाऊंगा और ओवरनाइट रिच बन जाऊंगा, तो उसमें स्पेकुलेटिव भी चल रहा होता है। अब वो एक बंदा अंदाजा कर रहा है कि यार ये बिजनेस है, इसमें ये हो जाएगा, तो चलो ये 15 रुपए का शेयर बिक रहा है, मेरे ख्याल में 18 का हो जाएगा तो मैं खरीद लूँ, और वो मेरी उम्मीद होगी कि 3 रुपए बढ़े तो मैं निकाल दूंगा। जो मुझे बेच रहा है वो सोच रहा होगा कि यार ये अभी 15 का है, गुड इनफ है, अब मैं निकल जाऊं। अब वो टुमारो विल टेल हु वाज राइट और रॉन्ग। बट अगर आप फंडामेंटल एनालिसिस पे चलोगे और उस कंपनी में वाकई ग्रोथ थी और अर्निंग्स ग्रो हो रही हैं वगैरह, तो वो उसको देख के आप चलोगे, शेयर प्राइस को देख के नहीं कि बढ़ जाएगी, बल्कि इस बिजनेस की इनकम ग्रो करेगी और ये डिविडेंड ज्यादा दे सकेगी तरह, तो आपकी एनालिसिस उसके बेसिस पे यू आर लाइकली टू डू बेटर। बाकी गेस वर्क है कि भाई कौन आगे निकल जाएगा, कौन निकल, मे बी मेरा अंदाजा गलत था, मे बी दूसरे का अंदाजा गलत था, वो कल पता चलेगा। लेकिन इस चीज का अंदाजा करना कि ये बिजनेस के कंडीशंस की लाइकलीहुड क्या है, कैसे चलेगी, क्या है, वो फिर भी हम सब लोग मोर रैशनली उसको असेस कर सकते हैं कि भाई ये फलाना बिजनेस है, इसमें ग्रोथ होगी नहीं होगी, इस बिजनेस को मैनेज कौन कर रहा है, आर दे कॉम्पिटेंट, तो वो सही चला रहे हैं, इनकी हिस्ट्री क्या है, फिर कमाने के बाद अच्छे डिविडेंड वगैरह देते हैं। तो वो सारी चीजें जब हम देखते हैं, तो नॉर्मली एक शख्स जो एवरेज कोई और जॉब वगैरह कर रहा है, उसके पास ये कैपेसिटी नहीं होती है कि वो इतनी स्टडी करे, और सिर्फ एक कंपनी तो नहीं ना, आपने सारे अपने पैसे एक कंपनी में तो नहीं डाल देने आप। एक जो नॉर्मल डाइवर्सिफिकेशन होती है कि नॉट ऑल एग्स इन वन बास्केट, आप उसको भी फैलाओगे। तो अगर आपने 10, 15, 20 कंपनियों के शेयर लेने, तो फिर तो बिल्कुल इम्पॉसिबल हो जाएगा फॉर एन एवरेज पर्सन टू कीप ट्रैक। तो उस चीज को कवर करने के लिए जो एक म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री है वो इवॉल्व हुई है, जिसमें बेसिकली आप लोगों का पैसा पूल हो जाता है, सारे स्मॉल सेवर्स पूल कर लेते हैं, एक हायर कर लेते हैं फंड मैनेजर, इन्वेस्टमेंट मैनेजर, और वो मैनेज करता है फॉर ए फी। तो बेसिकली इफेक्टिवली है कि अगर कोई बड़ी वेल्दी फैमिली है तो वो अपना फैमिली ऑफिस खोल लेते हैं, उधर टीम रख लेते हैं, वो मैनेज करने हैं, तो उनको तनख्वाहें दे देते हैं। तो म्यूचुअल फंड में इफेक्टिवली ये है कि सारे लोगों ने थोड़ा थोड़ा पैसा पूल इन किया और वो फंड मैनेजर को तनख्वाह दे रहे हैं कलेक्टिवली थ्रू ए फी ऑन द मैनेजमेंट। तो ये वो, और जाहिर है फंड मैनेजर का काम है कि वो फिर जो भी कंडीशंस होती हैं उसके हिसाब से काम करे। यहाँ पर जो हमारी सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान है वो इस चीज़ को रेगुलेट करती है। दे मेक श्योर के ओवरसाइट है, दे रिपोर्ट बैक कर रहे हैं, ऑडिट हो रहे हैं। तो पहले ऐसा होता था कि मार्केट में लोग आके दाव लगा जाते थे वगैरह। अब इस लिहाज से रेगुलेटरी पॉइंट ऑफ व्यू से वी आर वेरी गुड। हाँ, एक फंड मैनेजर
जेन्युइन मिस्टेक कर सकता है, और वो फिर आप देखते हो कि यार कौन सा फंड मैनेजर ज़रा ज़्यादा कॉम्पिटेंट काम कर रहा है, क्या है इसकी क्या है, कि मैंने सोचा कि यार ये अभी फलानी फलानी चीज़ हुई है, अब लेट्स से मैं सोचता हूँ कि ऑटोमोबाइल्स की सेल बढ़ेगी तो मैंने शेयर ले लिए उसके, आगे पता चला कि नहीं फॉर सम रीज़न वो नहीं बढ़ी सेल, तो मेरा डिसीजन रॉन्ग हो जाएगा बट बदनीयती नहीं होगी वहाँ पर। तो उस हद तक तो यू कैन एक्सपेक्ट के फंड मैनेजर कैन गो रॉन्ग इन ए डिसीजन मेकिंग, लेकिन ये नहीं होगा कि वो बिल्कुल आपके पैसे आगे पीछे कर दे और कोई चक्कर कर ले। दूसरा, ये जो पैसे आप देते हो फंड में, म्यूचुअल फंड में, वो फंड मैनेजर के कंट्रोल में नहीं होता है। ही कैन ओनली टेक एन इन्वेस्टमेंट डिसीजन कि ये ले लूँ, ये बेच लूँ। पैसा एक ट्रस्टी के पास होता है, जो ट्रस्टी या तो ये कोई बैंक हो सकता है या सेंट्रल डिपॉजिट कंपनी है हमारी डिपॉजिटरी कंपनी, वो हो सकती है। तो वो उसके साथ बाकायदा ट्रस्ट एग्रीमेंट होता है, जो ट्रस्ट क्रिएट होता है, और सारे एसेट्स जो होते हैं, पैसे जो होते हैं, वो ट्रस्ट के नाम पे होते हैं और ट्रस्टी उसको प्रोटेक्ट करता है। इन्वेस्टमेंट डिसीजन फंड मैनेजर का होता है। तो ये नहीं है कि फंड मैनेजर पैसे लेके भाग जाए वगैरह, वो नहीं हो सकते। हाँ, बैड डिसीजन ऑलवेज पॉसिबल। तो ये तो एक ब्रॉडली चीज होगी जो एक म्यूचुअल फंड टाइप चीज है। वॉलंटरी पेंशन स्कीम इज सिमिलर टू म्यूचुअल फंड, लेकिन उसको जो हमारी हुकूमत ने यहाँ पे SECP ने, सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन ने, कोई 2005 में लॉन्च किया था, और उसका मेन मकसद ये है कि आप अपनी सेविंग्स उसमें डाल सको टुवर्ड्स रिटायरमेंट इनकम। और दो पार्ट्स हैं कि पहले आप टिल टुवर्ड्स रिटायरमेंट इनकम, अभी जो लिमिट है वो 70 साल की उम्र तक कर सकते हो, उसके बाद फिर आप द रेस्ट ऑफ योर लाइफ उस पैसे को ड्रॉ डाउन कर सकते हो, वो भी मैनेज करवा सकते हो। तो ये पूरा स्ट्रक्चर है उसका। विद इन दैट ये है कि जो आप अगेन अपनी चॉइस करते हो कि मैंने पैसे सारे के सारे शेयर मार्केट में लगा देने, तो उसमें 3 फंड्स बने हुए होते हैं विद इन वॉलंटरी पेंशन स्कीम। एक शेयर्स का इक्विटी फंड जो कहलाता है, एक डेट इंस्ट्रूमेंट्स का जो डेट फंड कहलाता है, और एक मनी मार्केट जो शॉर्ट एंड इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उसका जो मनी मार्केट फंड। तो सब फंड 3 होते हैं। अब मैं अगर स्टार्ट आउट कर रहा हूँ एट ए यंगर एज, और मुझे अभी अगले 20-30 साल इन्वेस्ट करना है, तो पाकिस्तान की जो इन्वेस्टमेंट एनवायरनमेंट है, एंड आई विल ट्राई एंड शो यू कि बाय हिस्ट्री टेल्स अस कि अगर मैं लॉन्ग टर्म में शेयर्स में लगाता हूँ पाकिस्तान में पैसे, तो आई कम आउट अहेड। शॉर्ट टर्म में लगाता हूँ, वॉलेटिलिटी होती है, आगे पीछे हो सकता हूँ, मुझे नुकसान भी हो सकता है। तो अगर मैं पैसे लगा रहा हूँ, महीने के महीने लगा रहा हूँ, और थोड़े थोड़े ये इक्विटी फंड में डाल रहा हूँ, और अगर 20 साल का मेरा इन्वेस्टमेंट होराइजन या 30 का या 40 का, तो वो जो प्राइस वॉलेटिलिटी होती है शेयर्स की, उससे मैं इम्यूनाइज हो जाता हूँ एंड आई कैन कम आउट अहेड। और पाकिस्तान के एवरेज अच्छे रहे, आई विल शो इन अ सेपरेट प्रेजेंटेशन वो जो है। तो वॉलंटरी पेंशन स्कीम की जो खास खूबियत ये है कि आपने आज इक्विटी फंड में लगा दिए, कल उनको आपने डेट फंड में चेंज कर दिया या मनी मार्केट में, तो एक चीज कहलाती है लाइफ साइकिल इन्वेस्टिंग। उसका मकसद ये होता है कि अर्ली स्टेजेस ऑफ योर लाइफ में आप जिन एसेट्स में प्राइस वॉलेटिलिटी ज्यादा होती है, लाइक शेयर्स वगैरह, उनमें लगा लिया आपने पैसे, और रफ्ता रफ्ता उसको आप एलोकेशन को चेंज करते जाते हो। तो बाय द एंड ऑफ टाइम जब आप रिटायर कर रहे होते हो, तो रिवर्स हो गया होता है कि अगर आपने 80% इक्विटी फंड में लगाए थे और 20 लगाए हुए थे डेट में, तो बाय द टाइम यू रिटायर वो 80 फिर आप डेट में कन्वर्ट कर चुके होते हो, और सिर्फ 20 रह जाते हैं इक्विटी में। तो मतलब एक ग्रेजुअल शिफ्ट हो रहा था, और ये ऑटोमेटेड स्कीम्स भी ऑफर हो रही होती हैं कि आपको नहीं करना है, वो खुद ही फंड मैनेजर आपके ये सारे काम कर रहा है। तो उसमें जो स्टडीज हैं, जो डेटा अवेलेबल है कि यू टेंड टू कम आउट अहेड, उसमें कोई आपको रिस्क नहीं है कि जिस रोज आप रिटायर हुए अगर सारा पैसा मनी मार्केट उसमें शेयर्स में था, और उसी रोज कोई मार्केट में पटाखा बोल गया, कुछ हो गया, कोई जंग छिड़ गई, कुछ क्या हो गया, यू कांट प्रेडिक्ट। तो वो सारी की सारी चीजों के वैल्यूज गिर गई और आपको तो डिस्ट्रेस सेलिंग करनी पड़ जाए। तो टू अवॉइड डिस्ट्रेस सेलिंग ये चीज होती है। इसी तरीके से क्योंकि शेयर प्राइसेस की वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा है,
تو میں آج شیئر لے لوں, مجھے نہیں معلوم کہ کل وہ مارکیٹ گر جائے گی یا بڑھ جائے گی, لیکن اگر میں مہینے کے مہینے تھوڑے تھوڑے پیسے ڈال رہا ہوں تو میں ایوریج آؤٹ ہو جاؤں گا, کبھی مہنگے ہوں گے, کبھی سستے ہوں گے, مہنگے ہوں گے. تو یہ جو ایوریج پرچیز پرائس ہو, اسی طریقے سے وہ لائف سائیکل میں آہستہ آہستہ میں ایگزٹ کر رہا ہوتا ہوں, تو مجھے دونوں سائڈ کی ایوریج مل جاتی ہے, خریدتے وقت بھی اوور ٹائم اور ڈس انویسٹمنٹ کے وقت بھی اوور ٹائم. تو یہ لائف سائیکل ایلوکیشن ٹو می از اے گڈ ویکل. اچھا, اس میں voluntary pension scheme میں why would someone sitting in Saudi or elsewhere in the GCC or elsewhere in the world want to invest? پاکستان میں رہتے ہوئے تو اگر آپ ٹیکس پیئر ہو تو آپ کو اس میں دو فائدے ملتے ہیں کہ ایک جو آپ پیسہ لگا رہے ہو, کیونکہ حکومت چاہتی ہے کہ آپ اپنی ریٹائرمنٹ کی طرف کوئی پیسے جمع کرو تو وہ انکریج کرتی ہے. تو جو میں اس وقت اگر 100 روپے کماتا ہوں تو مجھے 20 روپے تک الاؤڈ ہے کہ میں ڈال سکتا ہوں اس میں اسکیم میں, اور اس 20 روپے پہ میں نے جتنا ٹیکس پہلے بھرا ہوتا ہے سیلری وغیرہ پہ وہ واپس مل جاتا ہے آن دیٹ 20% آف مائی انویسٹمنٹ. تو میرے لیے فار لیونگ ان پاکستان وہ ٹیکس افیشینٹ ہے کہ وہ بھی مجھے واپس, تو حکومت نے میرے لیے ڈال دی ہے افیکٹولی. بٹ دوسرا فائدہ جو آپ سب کو بھی ہے یہ کہ اگر آپ یہاں پر پاکستان میں انویسٹ کرتے ہو تو اور دنیا میں کہیں بھی کرتے ہو تو نارملی آپ کی ارننگز پہ ٹیکس لگ جاتا ہے. تو میوچل فنڈ میں لگاتے ہو اس کو ریکوائرمنٹ ہے کہ وہ ہر سال ڈویڈنڈ دے گا 90% کمائی کا, یا آپ نے گورنمنٹ بانڈ میں لگایا یا کارپوریٹ سیکٹر کے بانڈ میں لگایا ہے, جہاں بھی لگایا پیسہ اس پہ کم از کم نارملی 15% ٹیکس لگ رہا ہوتا ہے اس ارننگز پہ. والنٹری پینشن اسکیم کا اسٹرکچر ایسا ہے کہ وہ کیش صرف جمع ہو رہا ہے اور اس پہ کوئی گروتھ جو انکم آ رہی ہے اس پہ ٹیکس زیرو ہے. سو ان ادر ورڈز اگر آپ اگلے 10 15 20 سال آپ کی سیونگز ہیں اور وہ گرو ہو رہی ہیں تو ان پہ زیرو ٹیکس ہے آل تھرو آؤٹ دیٹ پیریڈ. تو وہ ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں بینیفٹ ہے فار ایوری ون ویدر یو ان پاکستان اور elsewhere. تو وہ ایک فائدہ ہے جو اگر آپ باہر بیٹھے ہوئے یہاں پہ ہمارے پیسے شیئرز خرید لیں گے یا میوچل فنڈ میں چلے جائیں گے تو اس میں ٹیکس تو کٹے گا, اور بے شک آپ وہ جو آیا ہے ری انویسٹ بھی کرو تو وہ پہلے ٹیکس کٹ جائے گا 15%, اس کے بعد آپ ری انویسٹ کر رہے ہو. اب میں ذرا سی بات کر لوں کہ ڈیورنگ ریٹائرمنٹ کیا ہوتا ہے. ایک شخص ہے لیٹ سے اس کے پاس جسٹ فار آرگومنٹ سے 2 کروڑ روپیہ ریٹائرمنٹ کے بعد, اور اس نے کہا کہ یار یہ گورنمنٹ بانڈ ہے 10% دے رہا ہے اور انفلیشن 8% چل رہا ہے تو چلو ویری گڈ میں اس میں لگا دوں. تو سال کے 20 لاکھ روپے آ جائیں گے, مہینے کے وہ آپ سمجھو 1,70,000 لگ بھگ گیو اور ٹیک آنا شروع ہو جائیں گے. تو آپ سوچو کہ یار چلو یہ تو میرا بڑا اچھا ہے, چولہا جل رہا ہے, سب کچھ ہے, آئی ایم ویری کمفرٹیبل. انفارچونیٹلی جو وہ 8% پر اینم کی انفلیشن چل رہی ہے آپ کے خلاف, وہ اس سال تو آپ کے 1,70,000 سے گزارا ہے, اگلے سال آپ کو کوئی 1,80,000 85,000 کی ضرورت پڑے گی, اس سے اگلے سال اور مزید ضرورت پڑے گی. تو 3-4 سال میں آپ ریئلائز کرو گے مجھے تو 2.5-3 لاکھ روپے اسی پروکیورمنٹ کے لیے, وہی جو میرا چولہا جلا تھا اس کی ضرورت ہے. تو یہ پھر مسئلہ آ جاتا ہے. تو پھر وہ ریٹائرڈ بندہ اسٹرگل کر رہا ہوتا ہے کہ اب میں کیا کروں. تو وہ پھر یہ کرتا ہے کہ تھوڑا سا کیپٹل میں ایٹ ان کر لیتا ہے, پھر گھبراتا ہے, پریشر میں ہوتا ہے. تو یہ جو والنٹری پینشن اسکیم ہے اس میں ایک انکم ڈرا ڈاؤن پلان کہلاتا ہے. جب آپ ریٹائر ہوتے ہو لیٹ سے 60 سال کی عمر ہے اور آپ نے ایک اندازہ کیا, ظاہر ہے آپ یہ کوئی اور نہیں کر سکتا ہے, آپ نے کہا کہ یار چلو مجھے اگلے 20 سال کے لیے کور کر دو, ٹل ایج 80 تک دیکھی جائے گی. تو وہ 20 سال پہ فنڈ مینیجر آپ کے جو پیسے جمع ہیں ان کو گریجولی ڈپلیٹ کرے گا, اور وہ اس طرح انویسٹ رکھے گا کہ آپ کو پیسے کچھ نہ کچھ ملتے رہیں. لیکن موٹا حساب آپ سے میں یہ کہہ دوں کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ وہ کچھ ری انویسٹ ہوتا رہے کہ آپ کی پرچیزنگ پاور ریٹین ہو, وہ جو 1,70,000 تھے اس کے لگ بھگ آپ کوئی 80,000 منتھلی خرچ سکتے ہو, باقی آپ کو ری انویسٹ ہوگا. تو لیکن پھر وہ 80 کے اگلے سال وہ ود انفلیشن بڑھ گئے ہو گیا تو آپ کے پاس کوئی
ऑलमोस्ट 90,000 आ जाएंगे, फिर उससे अगले साल 100,000 पर मंथ आ जाएंगे, तो वो ग्रो करता रहेगी वो नंबर। बट फिर भी आप सोचोगे कि यार मेरे तो मतलब 20 साल के बाद क्या हो, तो मैं सारे थोड़ा सा मैं रिजर्व रख लूँ। तो लेट्स से वो आपने 25% रिजर्व रख दिया और कहा कि नहीं इसको मैं नहीं टच करूंगा, इसकी इनकम को भी नहीं टच करूंगा, और वो ग्रो होता रहे, तो फिर आपकी जो आपने 80,000 सोचा था वो कोई लगभग 60,000 बैठ जाएगा, 60-65,000 बन जाएगा कि यही मैं खर्च सकता हूँ। तो ये सारी मैनेजमेंट जो है ये भी वॉलंटरी पेंशन स्कीम मैनेजर आपके कर देता है। तो अब मैं थोड़ा सा एक आपको और इसमें दिखाता हूँ जो दूसरा एक डॉक्यूमेंट है, ये मैं जरा स्टॉप करता हूँ और ये डॉक्यूमेंट है, ये आपको आइडिया देगा कि इसमें पाकिस्तान के क्या हालात, आइडिया टू गिव यू अ फेयर आइडिया कि आप बाहर बैठे हो, आप पाकिस्तान की तरफ देख रहे हो, तो हाउ विल यू फेयर। हम अगर 20 साल की हिस्ट्री में पाकिस्तान रुपी वर्सेस यूएस डॉलर, तो ऑन एन एवरेज 5.5% हम डिप्रिशिएट किए। इसमें बैड ईयर मतलब ये ज्यादा हो गई, यहाँ पर ज्यादा हो गई, कहीं कम हुई डिप्रिसिएशन, एवरेज जो बैठ रही है वो 5.5% अगर 20 साल की, पिछले 20 साल की। लेकिन अगर मैं पिछले 10 साल की लूँ एवरेज, तो थिंग्स वर वर्स, 6.7% एवरेज डिप्रिसिएशन हुई है। और मैं अगर मजीद शॉर्टर पीरियड ले लूँ 5 साल का, तो ऑलमोस्ट 9.2% डिप्रिसिएशन सफर हुआ है शॉर्ट पीरियड में। तो जस्ट टू कीप इन माइंड कि अगर आप शॉर्ट टर्म करोगे तो नुकसानात के चांसेस ज्यादा हैं। अगर आपका 10-20 साल का इन्वेस्टमेंट होराइजन है, तो फिर आप फेयरली सोच सकते हो कि यार 5-5.5 तक तो ठीक है। शॉर्ट टर्म व्यू लोगे तो फिर 10 का अंदाजा रखो, और अगर 1 साल का लिया हो तो 1 साल 25% भी हो सकता था अगर आपने इधर पैसे लगाए और पता चला कि अगले साल तो 25% एक्सचेंज रेट से ही मारे गए, बाकी मार्केट में क्या हुआ या किस चीज में पैसे लगाए थे वो तो बात की बात है। फिर आप ले लें जिस चीज को हम रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट कहते हैं, इसका बेसिकली ये होता है कि जहां जहां पाकिस्तान की ट्रेडिंग रिलेशंस हैं, उन ममालिक की करेंसीज के साथ आप इसको वर्कआउट करते हो एक एवरेज बास्केट, और उन कंट्रीज के एवरेज इन्फ्लेशन वर्सेस हमारी एवरेज इन्फ्लेशन को रिलेटिव टर्म में देखते हो। मोटा सा भी है कि अगर मेरे यहाँ पाकिस्तान में इन्फ्लेशन 10% चल रहा है और लेट से अमेरिका में 2% चल रहा है, तो इसका मतलब ये है कि साल के बाद मैं रिलेटिव टू अमेरिका मेरी परचेजिंग पावर 8% कम हो जाएगी। तो वो मेरा इफेक्टिव डिवैल्यूएशन होगा वर्सेस दी डॉलर, अगर इफ दैट इज ट्रू। तो ये सिर्फ एक एवरेज पूरी बास्केट का लगा है जहां जहां हम ट्रेड कर रहे हैं उन ममालिक के साथ। तो जो ये रेड वाला ग्राफ है वो तो हमारे सिर्फ एक्सचेंज रेट को लेके चल रहा है कि ये वाले साइड पे रखें कि हम वी वर अराउंड सो मच, मतलब वो सेंट्स की बात है या डेसिमल ऑफ सेंट टू अ डॉलर, और वो किस तरीके से हम गिरते गए हैं एज टाइम इज गॉन। तो अभी 0.006 डॉलर पर रुपी पर हम आ गए हुए हैं। एट वन पॉइंट इन टाइम वी वर 0.1, ठीक है, तो उससे ये ड्रॉप होके आगे में ये जो इस साइड पर है ये 130-120, ये एक रियल इफेक्टिव रेंज एक्सचेंज रेट का एक मीडियन पॉइंट लिया जाता है। कभी 100 है तो उसका मतलब है कि आपकी करेंसी एट पार है इन रिलेटिव इन्फ्लेशन टर्म्स विद द अदर बास्केट। तो हमारा ये रहा है कि ये हमारा रुपया जो है एट टाइम्स 100 से ऊपर गया है, दैट मीन्स के वी वर दैट मच ओवर वैल्यू। तो ये पीरियड जब हमने एक्सचेंज रेट स्टेबल रखा हुआ था, जो लोग आजकल डार साहब को ब्लेम करते हैं, तो उस वक्त हमारा इफेक्टिव जो ओवर वैल्यूएशन ये इस टेरिटरी में थी खासी,
मतलब एक ऑलमोस्ट 25% ओवर वैल्यू थे। तो जाहिर है उससे दो चीजें होती हैं कि एक, कोई चीज भी पाकिस्तान में इंपोर्ट हो रही है वो 25% डिस्काउंटेड थी, सब्सिडी मिल रही थी आपको, तो मैं बाहर की चीजें इंपोर्ट करूं तो मुझे 25% सस्ती मिल रही थी क्योंकि मेरी करेंसी थी वर्थ लेस, लेकिन मैंने रखी हुई थी आर्टिफिशियल तरीके से वो, क्योंकि स्टेट बैंक अपने रिजर्व्स भेजता रहता है मार्केट में तो होल्ड कर रहा होता है डॉलर को। और जो यहाँ पाकिस्तान में चीजें बन रही थी बरक्स, उनको आप उतना डिसएडवांटेज दे रहे थे। तो अगर एक पाकिस्तान में एक चीज पहले 100 रुपए की बन रही थी और इम्पोर्ट भी 100 की हो रही थी, तो रफ्ता रफ्ता हमने इम्पोर्ट वाले को तो 75 का कर दिया, वो मैं 100 पे फंसा रहा, तो मेरी तो फैक्ट्री बंद हो गई, इम्पोर्टर की आशी हो गई। तो ये, और इसी तरह एक्सपोर्टर के उलट थे। तो ये जब हम गए IMF प्रोग्राम से कुछ अर्सा पहले, जो प्रीवियस गवर्नमेंट थी उनने करेक्टिव एक्शन लेना शुरू किया। आज हम अंडर वैल्यूड है, इसका मतलब है कि हम एक्सपोर्टर को थोड़ा सा एडवांटेज दे रहे हैं, इंपोर्ट के खिलाफ हम थोड़ी सी रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहे हैं। तो ये क्योंकि हम बिलो क्या कहते हैं उस पे हैं, तो दिस इज मतलब थिंग, लेकिन ये थोड़ा सा फिर से जिस तरह ये गैप है, ये गैप फिर से आ रहा है। यहाँ पर वी वर ऑल राइट इन जुलाई 2019, तो थोड़ा सा हमें वॉच आउट करना है, बट हम 100 से कम है, 100 का जो लाइन है वो ट्रिकी हो जाती है। तो वो जब तक आप 100 से कम हो यू आर ऑल राइट। यहाँ पर हम 100 से ये देखेंगे कि 25% ज्यादा चले गए थे, फिर अब हम 100 से कम है और सो फार वी आर डूइंग ऑल राइट, वी आर वेल बिलो 95 96 करीबन, तो वी आर सेफ। तो इन अदर वर्ड्स, आज अगर आप पैसा लगा रहे हो पाकिस्तान में, डिवैल्यूएशन के इम्कानात कोई उस तरह के वो जो झटका लगा था वो नहीं है। अलबत्ता जो हम अगर हिस्ट्री देखें तो वो 5 to 6% पर एनम का है, क्योंकि हमारे यहाँ एवरेज इन्फ्लेशन रेट लगभग 8% रहा है, और अमेरिका वगैरह में एवरेज अगर आप लॉन्ग टर्म ले लो तो 2-2.5% रहा है। तो वो जो 5-5.5% का फर्क है वो पाकिस्तान रुपी डिवैल्यू हो रहा होता है ओवर टाइम। दिस इज ऑन द करेंसी साइड। अब मैं स्टॉक मार्केट की बात कर लूं तो इसमें मैंने चार्ट में ये दिखाया है कि पिछले 20 साल में क्या हुआ। ये किस चीज का लिया है कि जो KSE 100 इंडेक्स कहलाता है, वो टॉप इन टर्म्स ऑफ साइज जो टॉप 100 कंपनीज है, थोड़ा सा वो किया जाता है कि हर सेक्टर से थोड़ी थोड़ी ले, बट मोटा साहब आप ये लें जो टॉप 100 कंपनीज हैं पाकिस्तान की लिस्टेड स्टॉक एक्सचेंज पे, वो मैंने ब्लाइंडली आके ले ली। मुझे नहीं मालूम है कि कौन सी अच्छी है बुरी है, मैं कोई फंड मैनेजर नहीं हूँ। ब्लाइंडली वो मैंने 100 का इंडेक्स रेप्लिकेट करके एक पोर्टफोलियो ले लिया। तो ये रिटर्न रहा, एक साल नुकसान हुआ, एक साल बहुत गेन हुआ, फिर एकदम से नुकसान हो गया, गेन हुआ, नुकसान हो गया। तो ये ईयर वाइज है। एवरेज अगर आप लो 20 साल का, तो 20% का रिटर्न आया है ऑन जस्ट द लास्ट 20 ईयर्स। अगर आपने यहाँ पे शेयर ले लिए थे और लेके बैठे रहे तो आज एवरेज आपका 20% है। पर्टिकुलर ईयर अगर आपने यहाँ लिए थे, पता चला कि अगले 2 साल माल भी लग गई, तीसरे साल भी मोर और लेस ब्रेक ही हो गया, उसके नेक्स्ट ईयर बैरली कुछ बनाया। तो वो इस चार्ट पे आ जाता है कि अगर मैं 10 ईयर हिस्ट्री सिर्फ लेता हूँ तो मेरा वो 20 से 10 पे आ गया रिटर्न, मतलब इट्स सो ड्रास्टिक। और अगर मैं 5 साल की हिस्ट्री लेता हूँ तो मैंने बैरली ब्रोकन इवन, अगर मैंने 5 साल पैसे लगाए पहले। तो ये मकसद है दिखाने का कि जब आप शेयर्स के पोर्टफोलियो में जाओगे थ्रू वॉलंटरी पेंशन स्कीम, शॉर्ट टर्म आपको नहीं देखना है। आपका इन्वेस्टमेंट होराइजन 10, 15, 20 साल का है और मोर, तो इट इज सेफ टू पुट इन द इक्विटी फंड, वरना वो वॉलंटरी पेंशन स्कीम के जो डेट या मनी मार्केट फंड में उसमें आपको जाना होगा। So I'll stop here and I would like to be happy to answer any questions.
نسیم صاحب میرا سوال ہے جیسے انفلیشن ہم کیا کہتے ہیں اس کو تھوڑا ایکسپلین کریں گے وضاحت سے انفلیشن ہم کیسے اس کو ڈیفائن کریں گے انفلیشن کا بیسکلی تو یہ ہے کہ جو آپ کی روپے کی پرچیزنگ پاور ہے وہ اس طرح امپیکٹ ہو رہی ہے. تو اگر میں یہ لے لوں کہ میری اکانومی سے 5% پر اینم گرو کر رہی ہے تو کرنسی سرکولیشن بھی اگر 5% سے گرو کر جائے گی تو تھیوریٹکلی انفلیشن نہیں ہونا چاہیے کہ جتنے کرنسی نوٹ ایکسٹرا آ گئے اتنی اکانومی میں سپلائی آف گڈز اینڈ کموڈیٹیز زیادہ آ گئی. 5% وہ بھی بڑھ گیا, 5% یہ بھی بڑھ گیا. انفلیشن تب ہوتی ہے کہ کرنسی اویلیبلٹی زیادہ ہو جائے اور گڈز کی کوانٹٹی کم رہ جائے, پیچھے رہ جائے, تو مور منی از چیسنگ دی سیم گڈز. اب اگر آپ اور میں ہیں, لیٹس سے 2 پیپل, ایک مجھے لوف آف بریڈ خریدنا ہے اور وہ مارکیٹ پرائس اس کی 5 روپے چل رہی تھی. اب میرے پاس کچھ ایکسٹرا پیسے آ گئے اور صرف ایک لوف آف بریڈ ہے اویلیبل, تو میں شاید پھر کہوں گا یار چلو میں 6 دے دیتا ہوں, مجھے مل جائے. تو I will bid up the price with the extra money that I've got in the pocket if the government is printing too much and putting in some pockets. اور in everyone's pocket. تو ہر ایک پھر زیادہ تو جو بیچ رہا ہے وہ بھی کوشش کرے گا مجھے ایکسٹرا پیسہ مل جائے. تو انفلیشن از مینلی کہ جہاں آپ کی کرنسی سپلائی آف گڈس کو ایکسیڈ کر جاتی ہے ان گروتھ. تو ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ اگر ہماری گروتھ چل رہی ہے صرف 5% ایوریج میں لے لوں اور میری کرنسی سپلائی لیٹس سے فار آرگومنٹ سے 13% گرو کر رہی ہو تو افیکٹولی 8% کا جو گیپ ہے وہ انفلیشن میں کنورٹ ہو جائے گا. تو انفلیشن جو ہے وہ اچھی ہوتی ہے کنٹری کے لیے کہ نہیں اچھی ہوتی؟ دیکھیں بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ ڈیولپمنٹ کے لیے انفلیشن بھی ہونی چاہیے لازمی. دیکھیں یہ لازمی جیسی تو کوئی چیز نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اگر آپ کی ویل مینجڈ اکانومی ہے تو آپ کرنسی سپلائی کو گریجولی گرو کرو گے ان لائن ود دی سپلائی آف گڈس. اور اگر آپ بہت زیادہ اس کو آگے نکلنے دو گے, تھوڑا بہت آپ کرتے ہو. کس طرح ہوتا ہے کہ جب پیسہ بورو کیا جاتا ہے تو منی سپلائی بڑھ جاتی ہے. مطلب ایک تو میں نے 100 کمائے اور میں نے 20 بورو کر لیے تو میرے پاس منی سپلائی ہے وہ 120 کی آ گئی. ٹھیک, اب اس 120 سے میں کیا کرتا ہوں, اگر وہ میں پروڈکٹیولی کہیں لگا لیتا ہوں تو اٹ کوڈ بی گڈ. ٹھیک ہے کہ میں نے 120 لے کے اور اس سے کوئی پروڈکٹیو انویسٹمنٹ مطلب ایک فیکٹری لگا لی یا کچھ کر لیا, 100 میرے پاس 20 بورو کر کے, تو میرے پاس سپلائی تو 20% زیادہ ہی, لیکن میں نے پروڈکٹیو اس میں لگائی تو اس سے پروڈکشن آگے چل کے زیادہ اویلیبل ہو جائے. میں نے اگر جا کے اس سے پیسے باہر لے گیا اور ایک کروز پہ چلا گیا تو وہ منی سپلائی تو پاکستان میں آ گئی لیکن اس سے کوئی پروڈکٹیو ایکٹیویٹی پاکستان میں نہیں آئی. تو it will depend on how well the inflation is spent on the other side. Ultimately it is money supply. تو ہم پیسہ اپنا کیسے خرچ رہے ہیں, بورو کر کے اگر ہم نان پروڈکٹیو چیزوں میں لگا رہے ہیں تو تباہی کی طرف جائیں گے, اور اگر پروڈکٹیو چیزوں میں لگا رہے ہیں تو جہاں پروڈکشن will more than pay for it in future تو اچھا ہوگا. تو اس کو میں سادہ الفاظ میں کہوں کہ جیسے ہم نے بورو کیا تھا باہر سے, اگر ہم انڈسٹری لگاتے تو فائدہ تھا, لیکن ہم نے اگر سڑکیں بنائی یا ہم نے کچھ اور کیا تو اس کا اتنا بینیفٹ نہیں ہوا. جی میں دیکھیں باہر سے اور انٹرنلی کہیں سے بھی ہم نے لون لیا, اگر ہم نے اس کو مطلب انڈسٹری لگاتے اس میں تھوڑا سا ڈفرینشیٹ کر لوں. ایک تو ہے نا کہ حکومت کا بجٹ ہے پاکستانی روپے میں, اور جتنی اس کی ٹیکس ارننگ یا دوسری ارننگ ہے مل ملا کے شارٹ فال ہے جس کو ڈیفیسٹ کہتے ہیں, تو وہ حکومت بورو کر لیتی ہے. تو پاکستانی روپی بانڈ ایشو کر کے منی سپلائی زیادہ کر لیتی ہے
اور وہ خرچے کر لیتی ہے. اب وہ خرچے اگر گورنمنٹ انفراسٹرکچر میں لگا رہی ہے وغیرہ, سڑکیں بنا رہی ہے, تو چلو ایک حد تک اس کا فائدہ تو ہوگا, آپ کی ایفیشنسیز بڑھیں گی ٹرانسپورٹیشن میں وغیرہ وغیرہ. اور دوسرا یہ ہے کہ ضائع کر لیں پیسے بالکل ہی, مطلب وہ فریولس چیزوں پہ ضائع کر دیں, کوئی گولف کورس بنا لیں, کچھ اور کر لیں جس سے کوئی خاص زیادہ وہ نہیں فائدہ ہوگا, تو اٹ کین بی بیڈ. فارن ایکسچینج بورنگ ہماری تھوڑی سی ہٹ کے ہے. اگر میں 1971 سے لوں آج تک, 71 اس سے کہ کٹ آف پوائنٹ ہے جب بنگلہ دیش بنا, تو اس سے پہلے ہمارے پاکستان کے کھاتے میں جوٹ کی ایکسپورٹ بھی گنی جاتی تھی. 71 سے آج تک meaning all these years ہم نے, مطلب we are looking at 50 years, not one single year have we exported more in dollar terms than our imports. Every year there's been a shortfall, every year. اچھا, اس میں پھر آپ جوڑ لو کہ چلو ہم نے ہیومن ریسورس کو ایکسپورٹ کر رکھا ہے, آپ لوگ پیسے بھیجتے ہو یہاں پر, تو ریمیٹنسز کو جوڑ لو, تو پھر in this 50 years only 6 years are such جہاں ہمارا ریمیٹنس ملانے کے بعد سرپلس آ گیا. تو 44 years are still shortfall. تو وہ ہر سال ہم نے شارٹ فال, کیونکہ ڈالر تھے ہم تو نہیں چھاپ سکتے تھے, تو بورو کیے. اب وہ بورو کیے تو وہ تو لون کھڑا ہو گیا, اگلے سال پھر سے بورو کرنا پڑا, تو پچھلے لون کو بھی ہم نے ری پے کرنا ہے, اس کی ڈیٹ سروسنگ بھی کرنی ہے, اوپر سے نئے سال کی امپورٹ کو پوری کرنے کے لیے امپورٹ کرنا ہے. تو ہماری ہسٹری یہ رہی ہے کہ وی ہیو not invested enough in how to earn foreign exchange. We were lucky کہ یہ گلف کا ایک سائیکل کھل گیا, تو ارلی 70s میں ایک چیز میں کہوں گا نیگیٹو پازیٹیو دیکھیں, نیشنلائزیشن کی بھٹو گورنمنٹ نے, اس کی وجہ سے نیگیٹو سائڈ بھی ہے. پازیٹیو یہ کی کہ ہی واز ویری کین کہ پاسپورٹ ہر ایک کو مل جائے. جب میرے زمانے میں, ناٹ یو پیپل, پاسپورٹ ملنا پریولیج تھا, آپ کو ہر بندہ نہیں اپلائی کر سکتا. ٹھیک ہے, تو پہلی چیز اس نے کہی کہ نہیں, یہ پبلکلی اوپن کرو کہ لوگ جا سکیں باہر, جاب وغیرہ کر سکیں. سو دی موو ٹو گو ٹو جی سی سی ٹو گو اینڈ ڈو جابس 70s میں اوپن آؤٹ ہوئی. ٹھیک ہے, تو آپ نے جھوٹ لوز کر لیا, لیکن آپ نے ادھر ریمیٹنسز پک کرنی شروع کر دی, تو وہ آپ کو فائدہ رہا ہے. بٹ الٹیمیٹلی نیٹ حساب یہ ہے کہ ہم ہر سال آج تک ٹوٹل میں اگر ہوں پچھلے 50 ایئرس کا, تو اباؤٹ 60 to 70 بلین ڈالرز کا ہمارا نیٹ ڈیفیسٹ ہے ان اکاؤنٹس پہ. اب وہ ہم بورو کر کے پورا کر لیتے ہیں, آئی ایم ایف سے آ گیا, کسی اور نے دے دیا, اس نے دے دیا, اور پرانے لون بھی واپس کر رہے ہوتے ہیں, بٹ نیٹ اکاؤنٹ آپ کا 60 بلین ڈالرز کا آج ڈیفیسٹ میں ہے. ٹھیک, تو وہ اونلی ہوپ از کہ ہم یہاں کوئی ایسا کام کریں, whether we produce things and export, whether we produce services like technology وغیرہ, اس سے ایکسپورٹ کمائیں. کمانا ہوگا ڈالر, وہ نہیں کمائیں گے تو وی آر اسٹل گوئنگ ڈاؤن ہل. ٹھیک, عارضی طور پہ ریلیف آ جاتا ہے, آئی ایم ایف آ گیا, فلانا آ گیا. ٹھیک ہے, آپ 20 سال کی بھی مارکیٹ آپ کو میں دکھاتا ہوں, تو وی سیم ٹو کم آؤٹ اہیڈ, ناٹ بیڈ. یعنی کہ 20 سال میں بھی 20% اگر کما لیا اور 5% پر اینم 20 سال کے نکال بھی دیا, تو 15% پر اینم نیٹ آپ نے کمایا ہے اگر آپ نے باہر سے پیسے لگائے. ٹھیک ہے, بٹ ایز اے اکانومی اوور آل, کیونکہ یہ میں بات کر رہا ہوں 100 ٹاپ کمپنیوں کی, باقی کا کیا حال ہوگا کیا نہیں ہوگا, ہم پھر سے کھڑے ہوں گے آئی ایم ایف کے ڈور پہ. اٹ ول ریمین سو انلیس وی فکس دیٹ. آج ہمارے پاس ویزیبل چیزیں نہیں ہیں. اب اس وقت جو گورنمنٹ کر رہی ہے کہ بھی ہم بہت بڑا ہاؤسنگ وغیرہ, ویری گڈ آئیڈیا ان دا سینس کہ وی آر 10 ملین ہاؤسنگ یونٹ شارٹ ٹوڈے, اور 1.5 ملین بندہ یوتھ آ رہا ہے مارکیٹ میں ہر سال, تو آپ کو ہاؤسنگ چاہیے. اب ہاؤسنگ بنائیں گے, آپ نے سیمنٹ بھی لیا, اور کیونکہ آپ مڈل انکم ہاؤسنگ کی بات کر رہے ہو یا لو انکم کی, تو اس میں کوئی امپورٹڈ ٹائلیں اور
یہ اور وہ ساری چیزیں نہیں لگا رہے ہوگے, لوکلی چیزیں لگا لو گے. لیکن وہ چیزیں بھی بنانے کے لیے اگر میں سیمنٹ بھی بناتا ہوں تو میں جو یہ لے کے کلے اور باقی پتھر اور یہ وہ پیستا ہوں اور اس کو کلین میں ڈالتا ہوں کرتا ہوں, تو انرجی تو استعمال ہوتی ہے, وہ انرجی تو میری امپورٹڈ ہے. تو میں جب ایک لو کاسٹ ہاؤسنگ بناؤں گا تو میرے لیے فارن ایکسچینج ارننگ نہیں آئے گی unless one of you is buying that house, تو وہ فارن ایکسچینج ارننگ آ جائے گی, ٹھیک ہے. بٹ ادروائز بائی فار اینڈ لارج ہمارے وہ نیٹ فارن ایکسچینج ڈیمانڈ کو ایڈ کریں گی یہ ساری ایکٹیویٹی. تو کوئی بھی ہماری اکنام, میں گاڑی بناتا ہوں یہاں پہ, اس میں سے انجن گیئر باکس تو امپورٹ کرتا ہوں, جو یہاں باقی چیزیں بناتا ہوں اس کا بھی اسٹیل میں امپورٹ کرتا ہوں, اس کی پلاسٹک میں امپورٹ کرتا ہوں, اس کی کیمیکل میں پینٹ شینٹ کے امپورٹ کرتا ہوں. تو فرینکلی ہمارا ہوا یہ ہے کہ پچھلے 30-40 سال میں زیادہ رجحان جو ہمارے حکومت میں جو بھی رہے ان کا ہو گیا کہ یار یہ بس کسی طرح ٹیکس کر لو, تو امپورٹ سٹیج پہ ٹیکس لگا دو, یہ کر دو. تو وہ ٹیکس ود ہولڈنگ ہو گیا. جو بھی آپ ایکٹیویٹی کرو, جو کما رہا ہے پیسہ ویدر ایگریکلچر میں, ویدر ان ٹریڈنگ وغیرہ وغیرہ, ان کو کوئی ٹیکس نہیں ہم ریکور کر رہے تھے. تو ہماری ٹیکس جو کلیکشن ہے وہ 8-10% ہے ہمارے ٹوٹل جی ڈی پی کی. دیٹ ہماری جو سیونگز ہیں 12% ہیں ہماری ٹوٹل جی ڈی پی کی. بنگلہ دیش کی, سری لنکا کی کوئی 22% ہے, ہندوستان کی 30% ہے سیونگز. لوگ کہتے ہیں کہ یار یہاں لوگوں کی کمائی کم ہے, تو بنگلہ دیش میں کون سے وہ وہاں پہ بہت ہینڈ ٹو ماؤتھ نہیں رہ رہے ہیں, یا ہندوستان میں کون ہینڈ ٹو ماؤتھ نہیں رہ رہے ہیں, وہ پھر بھی 30% سیو کر رہے ہیں. بنگلہ دیش 22% کر رہا ہے, سری لنکا 22% کر رہا ہے, تو ہم 12 پہ پھنسے ہوئے. سو ہمارے فلاز ہیں. ڈسپائٹ آل آف دیٹ تھنگز لک گڈ, ڈسپائٹ آل دوز تھنگز. بٹ الٹیمیٹلی جو آپ کا سوال ہے کہ وی نیڈ ٹو سارٹ آورسیلوز آؤٹ, ابھی تک ہم صحیح ٹریک پہ گئے نہیں. نسیم صاحب, میرا نام عدنان ہے. میری ایک کوئری ہے. اگر دیکھیں ابھی آپ نے بڑا اچھا ایک پوائنٹ بتایا کہ کیا کہتے ہیں, وہ بھٹو صاحب نے لوگوں کو باہر جانے کے لیے پاسپورٹ مینڈیٹری کروایا, کوشش کیا کہ سب پاسپورٹ لیں تاکہ باہر جائیں. ابھی ہم لوگ یہ جو میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے, پتہ نہیں ابھی مجھے کریکٹ کریں کہ کیا یہ ریلیٹڈ ہے یا نہیں, کہ ہمارے پاس کتنا اسٹوڈنٹ کی ایک بڑی تعداد جن کے پیرنٹس کے پاس پیسہ تھوڑا ہوتا ہے, وہ پاکستان میں ایڈمیشن جن کا ملنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے, کیونکہ پاکستان میں اچھی یونیورسٹی میں ایڈمیشن ملنا بڑا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. تو اتنی بڑی انویسٹمنٹ لے کے وہ باہر چلے جاتے ہیں, 4 سال 5 سال 6 سال وہاں اسٹڈی کرتے ہیں, اور وہاں اپنی ایک بڑی انویسٹمنٹ کا حصہ بہت سارے لوگ اپنے بچوں کو باہر لگا دیتے ہیں. تو اس سے اچھا یہ کہ جب پاکستان میں اگر ایسی اپرچونیٹیز ہوتی کہ بھائی یعنی ایجوکیشن تھوڑی یعنی ایڈمیشن ایزی ہو کے بے شک وہ پیسہ جو باہر لگانا ہے وہ یہاں لگتا ہے, تو اس میں ہیلپ نہیں ملتی ہم لوگوں کو. نہیں, دیر از نو ڈاؤٹ. دیکھیں وہ یہ رہا ہے کہ دس از ود آل ڈیولپڈ کنٹریز, وہ ایکسپلائٹ کر رہے ہیں ہمیں, اینڈ بیکاز وی آر پورلی گورنڈ تو ہم ایکسپلائٹ ہو جاتے ہیں. ان کو فائدہ ہے, وہ ہمیں ہر قسم کا انسینٹیو دیتے ہیں. کینیڈا وغیرہ میں آ جاؤ, یہ کر لو وہ کر لو, آپ کو وہ ایک چارٹ پہ مارکنگ کرتے ہیں کہ اچھا اتنا پڑھے ہو تو آ جاؤ, ڈاکٹر کیا ہوا ہے, ڈاکٹری کی بھی ہے تو آ جاؤ. تو مطلب وہ ہمارا برین ڈرین کو وہ تو پروموٹ کر رہے ہیں, ان کا کام ہے. ابھی ان کو ویل ایجوکیٹڈ پاپولیشن ورک فورس چاہیے, اور ان کی پاپولیشن گروتھ اتنی نہیں ہے, تو اپنی اکانومی کو چلانے کے لیے آج جاپان جیسی جگہ بھی اب فار دا فرسٹ ٹائم فارینرز کو ویلکم کر رہی ہے, بٹ سرٹن کوالیفائڈ فارینرز. تو ہمارا جو ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری کا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری اوور آل گورننس اچھی نہیں ہے. لوگ اپنے بچوں کو باہر پڑھنے بھیجتے ہیں, اور پھر وہ یہ بھی سوچتے ہیں کہ یار یہاں دہشت گردی ہو جائے گی, یہ ہو جائے گا, وہ چلو یہ بس نہیں دو بار. تو آپ صرف پڑھائی کے لیے نہیں بھیج رہے ہو, وہ پھر پرماننٹ سیٹل بھی کر جاتے ہیں جا کر. تو ہمارے لیے تو بہت سیریس پرابلم ہے. سو اٹ از ٹوٹل گورننس. ایجوکیشن, آپ نے عدنان بالکل صحیح بات کی کہ ون پورشن آف دی گورننس ایشو ہے کہ آپ اپنے ملک میں صحیح طریقے سے انویسٹ نہیں کر رہے ہو ان ایجوکیشن. ہماری اگین بھٹو کے زمانے میں جو پرائیویٹ سیکٹر نے, بزنس ہاؤسز نے کچھ انجینئرنگ کالجز یہ وہ کھولے ہوئے تھے, جس سے وہ پیسہ نہیں بنا رہے تھے. دے ور آؤٹ آف گیونگ بیک ٹو دی کنٹری نیشنلائز کر دیا,
ٹھیک. اس کے بعد جو ریسنٹ ایئرس میں پرائیویٹ سیکٹر میں لوگ آئے ہیں ان پہ کڑی نظر ہوتی ہے کورٹ کی, یار تم نے فیس بڑھا دی. بھائی فری مارکیٹ ہے, اب ان کو اگر بڑھا رہے تو بڑھانے دو, اور لوگ بھی آ جائیں گے اگر کمائیں گے زیادہ تو وہ ایجوکیشن بھی زیادہ اویلیبل ہو جائے گی. ہمارا انفارچونیٹ بڑا وہ شارٹ ٹرم ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے کورٹس کا, پاپولسٹ شارٹ ٹرم ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے کہ اچھا فیس زیادہ دی ہے, یہ کر دو وہ کر دو, بےزتی بھی کر دو. الگ سے وہ جو کوئی تعلیم دے رہا ہے ٹھیک ہے بزنس کے لیے کر رہا ہے, لیکن دے تو رہا ہے تعلیم کوالٹی کی تاکہ لوگ اور کمپٹیشن میں آئیں اور لوگ لگائیں. ہم الٹ ان کو ڈنڈے مار دیتے ہیں. تو پرابلم از اوور آل گورننس, ناٹ اونلی ایجوکیشن پر سے. ایجوکیشن میں بھی جو ہم پیسہ خرچ رہے ہیں اپنی ایجوکیشن پہ, ایک تو ایلوکیشن کم ہے ہمارے بجٹ سے, لیکن وہ میجورٹی پورشن یا سگنیفیکنٹ پورشن مس اسپینٹ بھی ہوتا ہے. آپ کے خاص طور سے سندھ میں اگر آپ لوگ ہیں تو پتہ نہیں تھاؤزنڈس کے حساب سے گوسٹ اسکولز ہیں اینڈ گوسٹ ٹیچرز ہیں, پیپل ہو ڈونٹ ایگزسٹ, اسکولز دیٹ ڈونٹ ایگزسٹ, گورنمنٹ کے کھاتے میں خرچہ چل رہا ہے. سو ultimately it is governance, it is bad governance, we need to sort ourselves out. ٹھیک ہے, تھینک یو سر. جی نسیم صاحب, جی ایک میرا نام ایاز ہے. ایک کوشچن ہے میرا, جو آپ نے پینشن اسکیم اور باقی چیزوں کو بتایا, جنرلی اس میں آپ نے ایج جو بتائی اور جو ریکمنڈیشن ہے آپ کی کہ ارلی اگر اسٹارٹ کیا جائے تو اٹس مور بینیفیشیل, یعنی 20s میں اگر کوئی اسٹارٹ کرتا ہے تو لانگ ٹرم بینیفٹس اس کے بہت زیادہ ہیں. لیکن جو ینگسٹر ہماری ایج کے 50 ایئرز والے, ان کے لیے کیا آپ کی سجیشن ہے؟ دیکھیں والنٹری پینشن اسکیم میں ضرور جائیں, بٹ اف یو آر سیئنگ کہ بھی میرے ابھی 10 سال اور ہیں تو آپ کا ایلوکیشن ٹو دی ایکوٹی فنڈ کم ہوگا, باقی چیزوں میں زیادہ ڈالیں گے تاکہ جب آپ ریٹائر ہو تو یو ڈونٹ ہیو ٹو پل آؤٹ آل دا منی. اگر وہ تھوڑا سا مارکیٹ ڈاؤن بھی اس روز ہوگی تو آپ وہ جو آپ نے ریلیٹیولی کم ایلوکیشن رکھا ہوگا ایکوٹی فنڈ میں, وہ تھوڑا دن رائٹ کرنے دیں. ایکوٹی مارکیٹ میں جو آپ پیسہ ڈالتے ہو, آپ کو سب سے بڑا کنسرن یہ ہوتا ہے کہ مجھے انڈر فورس آف سرکمسٹانسز ڈرا آؤٹ نہ کرنا پڑ جائے, میں اس کو چھوڑ سکوں وہاں پر. تو اس حد تک آپ ایکوٹی فنڈ میں ڈالیں گے, باقی آپ یہ والنٹری پینشن اسکیم میں ڈال لیں. جو ڈیٹ اینڈ منی مارکیٹ میں تھوڑا زیادہ وہ ہوگا, ایکوٹی سائڈ پہ کم رکھیں گے, بٹ آئی ووڈ ایلوکیٹ ریزنبل پورشن ٹو ایکوٹی, میننگ 30% تو میں ایزلی لگا لوں گا وداؤٹ ورنگ مائی ہیڈ آف. صحیح. دوسرا سوال اسی سلسلے میں یہ ہے کہ جو بھی پلان ہے اگر میں اس میں پارٹیسپیٹ کرتا ہوں تو کیا یہ انویسٹمنٹ ہے یا انٹرسٹ ہے؟ یہ جی اس کی جو کم آ رہی ہے یہ پلان کی دو براڈ, اچھا آئی ایم گلیڈ یو ریز دی کوسچن. دیر آر ٹو براڈ اسٹرکچرز. بی پی ایس میں ٹوٹلی شریعہ کمپلائنٹ اسٹرکچر بھی ہے اور کنونشنل بھی ہے. آپ اگر شریعہ کمپلائنٹ لوگ ہیں تو اس میں تینوں اسکیمز میں ٹوٹلی ریگولیٹڈ بائی شریعہ ایڈوائزرز ایٹسٹرا, سرٹیفائڈ بائی دیم انویسٹمنٹس ہوگی, کوئی اس میں سود وغیرہ نہیں ہوگا. ٹھیک, تو آپ کی چوائس ہے, بوتھ آر اویلیبل. تو اگر جو ہم لوگ اس وقت سیشن اٹینڈ کر رہے ہیں یا کوئی اور لوگ بھی آپ سے اگر ایڈوائس لینا چاہیں تو کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں اس سلسلے میں ڈائریکٹلی. جی پلیز, میں ایسا کروں گا کہ آئی ول شیئر مائی ای میل ایڈریس اینڈ وچ کین بی شیئرڈ ود ایوری ون, اینڈ گوئنگ بیونڈ بیسٹ از ٹو ای میل می بیکاز اٹس ایزیئر وے ٹو کمیونیکیٹ. اس میں پھر میں ذرا سوچ سمجھ کے جواب بھی دے سکتا ہوں, اینڈ اف نیڈ بی وی ہیو another session sometime اگر اتنی زیادہ ریکوائرمنٹ لگی. چلیں ضرور ضرور, بہت بہت شکریہ. موسٹ ویلکم. کسی اور کا کوئی سوال ہے؟ جی السلام علیکم, میرا نام منصور ہے. It's a great for sharing all this information. کوئی ڈائریکٹلی کس سے یعنی لیا جا سکتا ہے؟ Is it going to be through عارف حبیب or MCB or who? عارف حبیب, MCB عارف حبیب is just one of the options. جو ایسٹ مینجمنٹ کمپنیز ہیں, اگر آپ دو آپشنز ہیں. ایک اگین آئی شیئر دا تھنگ, جو میوچل فنڈ ایسوسیشن آف پاکستان ہے, MUFAP.com.pk ہوگا یا جو بھی ہوگا, اس کو دیکھیں گے تو جتنے بھی فنڈ مینیجرز ہیں ان کی لسٹ آ جائے گی. ان کی ایسوسیشن کی ویب سائٹ ہے, یو سرچ فار اٹ, اور اف یو سرچ فار
SECP.gov.pk होगा गालिबन, उसको आप देखेंगे तो अगेन उसमें एक सेगमेंट आ जाएगा म्यूचुअल फंड्स का और कौन कौन से अप्रूव्ड हैं क्या नहीं है. तो there's a fair variety of choice. वॉलंटरी पेंशन स्कीम के आई वुड से कि कम से कम 6-7 फंड मैनेजर्स तो आपको मिल जाएंगे जो हैं, which includes MCB RFB joint venture, it includes UBL, मीज़ान है, and मीज़ान तो खैर है ही पूरा शरिया compliant, but others are all offering both separate, totally separate वो segments हैं. Atlas है और भी मिल जाएंगे आपको, तो वो you can easily search and find. ठीक है, thank you. Most welcome. Sir, we have to go to this website or we can go to our bank and choose from there. आप देखो बैंक के पास जाओगे तो वो आपको डायरेक्टली शायद इतना गाइड ना कर पाए. आप वेबसाइट पे जाके पहले राब्ता कर लो विद द कंपनी एंड दे विल बी एबल टू गाइड यू बेटर हाउ टू गो फॉरवर्ड. सही है. ये जो आपने कहा ना MU, ये जो है ये म्यूचुअल फंड वाली, ये गव है मेरा ख्याल है, MUFAP.gov.pk. मैं आई एम नॉट सो श्योर, हो सकता है. हाँ नहीं, मैं बाकियों को मैं गव के साथ ही ज्यादातर पाकिस्तान के. जी तो अस्सलाम वालेकुम नसीम साहब, मेरा नाम मंसूर शेख है. सर मैं आपसे ये क्वेश्चन करना चाह रहा था कि आपने अभी जो एक एवरेज KSE 100 इंडेक्स का दिया फॉर द पीरियड ऑफ 20 इयर्स, तो उसमें जो एवरेज गेन आया फॉर द पीरियड ऑफ 20 इयर्स इट्स ओनली 20%. जी तो ये तो सर हमारी जो इन्फ्लेशन है उसको भी हेज नहीं कर पा रहा. अगर नहीं, आपकी इन्फ्लेशन एवरेज अगर मैं 20 साल की लूं तो 8% है. तो this return that you have mentioned, this is average per annum return or this is the total? मतलब 20 साल के का एवरेज निकालेंगे तो 20% है. इसी तरह से अगर मैं 20 साल की डिवैल्यूएशन लेता हूं तो वो 5.5% है. तो आप 20 में से 5.5 निकाल दें तो आपके पास नेट 14.5 बच गया. अच्छा सर, दूसरी मैं आपसे ये एक ऑप्शन पूछना चाह रहा था कि जिस तरह अब PSS के अंदर भी इंडेक्स फंड्स लॉन्च कर दिए हैं, तो isn't it a good investment कि हम हर महीने एज अ इंडेक्स उसको परचेज करते रहें? जी, उसमें इट इज अ गुड आइडिया एक्सेप्ट के यू विल सफर द टैक्स एवरी ईयर एंड सिटिंग आउटसाइड यू इट डजंट डू यू एनी फेवर. वॉलंटरी पेंशन स्कीम में वही आप महीने के महीने पैसे लगाओगे तो आपको टैक्स एडवांटेज मिल जाएगा कि जो भी आप कमा रहे हो उस पे ओवर द नेक्स्ट 10, 15, 20 इयर्स जो भी आपका इन्वेस्टमेंट होराइजन है, देयर इज जीरो टैक्स ऑन द अर्निंग्स. ओके, जीरो गेन टैक्स है हमारा. जीरो टैक्स है क्योंकि वो आपकी इन्वेस्टमेंट की जो भी अर्निंग्स है वो ऑटोमेटिकली री इन्वेस्ट हो रही हैं, वो आपको कैश नहीं आ रहा है. बट अगर आप ले लोगे इंडेक्स फंड तो उसको साल के एंड पे डिविडेंड देना लाजिम है उसके, और वो जब बांटेगा तो उस पे आपका टैक्स कट जाएगा. बेशक फिर आप री इन्वेस्ट कर लो लेकिन वो 15% आपका टैक्स निकल चुका होगा. तो सर जब ये वॉलंटरी पेंशन स्कीम में जब आप फाइनल विड्रॉल करते हैं फॉर एग्जांपल आफ्टर 20 इयर्स फ्रॉम नाउ, तो उस पॉइंट पे जो भी आपकी XYZ अमाउंट है उसके ऊपर भी टैक्स लगता है या उस टाइम उस पर टैक्स नहीं लगता? जी, इट डिपेंड्स. देखें, अगर आप पहले अगर आप रेजिडेंट इन पाकिस्तान हैं तो अब थोड़ा सा आपका और होगा, बट इफ यू आर ए नॉन रेजिडेंट वन थिंग इज इम्पोर्टेंट कि आप टैक्स फाइलर बन जाओ. इवन इफ यू हैव जीरो टैक्स आप फाइल करते रहो. तो उससे ये होगा कि जब आप विड्रॉ करोगे तो पिछले 3 साल का एवरेज टैक्स रेट लिया जाता है जो टैक्स लगता है. तो आपका एवरेज टैक्स रेट अगर आप बाहरी हो और जीरो आया फॉर पाकिस्तान पर्पस तो देयर बी जीरो टैक्स ऑन. ओके, बट यू मस्ट बी अ फाइलर. बता आप ये कहो कि मैं पाकिस्तान में टैक्स नहीं दे रहा हूँ और फाइल भी नहीं कर रहे हो तो वो एविडेंस नहीं होगा. सो एविडेंस चाहिए होगा आपको कि आप फाइल कर रहे हो, हर साल जीरो टैक्स लायबिलिटी है. तो आप जब एंड पे विड्रॉ करोगे तो उस पे 30 मतलब वो 3 ईयर एवरेज का जो भी आया, अब एवरेज आपकी जीरो आई तो जीरो लगेगा. और दूसरा ये कि 50% तो इन एनी इवेंट यू आर अलाउड टू ड्रॉ टैक्स फ्री. 50% पे ये अप्लाई होगा. और दूसरा ये है कि जरूरी नहीं कि आप विड्रॉ करो, इसको आप छोड़ दो और इनकम ड्रॉ डाउन प्लान में चले जाओ तो लेते रहो, उस पर कोई टैक्स नहीं. ओके, ठीक, थैंक यू. मोस्ट वेलकम.
ठीक है सर, कोई और क्वेश्चन है तो मैं क्लोज करता हूँ. किसी का क्वेश्चन है तो बता दें, अदरवाइज विल क्लोज द सेशन. नहीं तो फिर मेरे आप ईमेल शेयर कर दीजिएगा, मैं दे दूंगा. एंड एनीवन इज मोस्ट वेलकम. मैम नसीम साहब, आपके पास लिंक्डइन प्रोफाइल होगी ना? जी है. हाँ, तो बस वो आप, मैं आपसे लिंक लेके ना मैं वो भी डाल दूंगा, क्योंकि वीडियो में अपलोड कर दूंगा बाद में यूट्यूब पे. तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपका प्रोफाइल भी डाल दूंगा और ईमेल भी डाल दूंगा. ओके जी. ठीक है सर. थैंक यू सर. थैंक यू एवरीबॉडी. मोस्ट वेलकम. गुड टू टॉक टू एवरीवन. थैंक यू सो मच. Thank you. बहुत बहुत शुक्रिया इस सेशन का. इट वाज रियली हेल्पफुल. Okay, sir. Thank you very much. Thank you so much, sir. Okay ji. Very helpful Thank session. you. Good seeing everyone. Okay sir, thank you.